चले आप शुरू कर दे पेशेंट को, या शुरू कर दे, चले बिस्मिल्लाह करे, पहली टर्न ले कोई। इससे पहले मैं एक पेशन गोई बयान करूंगा और पेशन गोइयों के बाद मिर्जा साहब की कुछ पेशन गोइयों के बारे में जो बातें हैं जो मैं साबित करना चाहता हूं वो बयान करूंगा, और फिर उसके बाद आपको जवाब का मौका दूंगा। बेशक आप जवाब फिर कर ले, ठीक है। 3 मिनट लगा दे इस्लाम अहमदिया साहब। मिर्जा साहब की जो पहली पेशन गोई मैं बयान करूंगा वो ये है, मिर्जा साहब ने मोहम्मदी बेगम के बारे में एक पेशन गोई की थी। बाकी तफसीलात में मैं नहीं जाऊंगा कि मोहम्मदी बेगम कौन थी, क्योंकि आप सब जानते हैं मिर्जा साहब के एक मामूजात भाई थे मिर्जा अहमद बेग। मिर्जा अहमद बेग किसी काम के वास्ते मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के पास आया और उससे दस्तखत लेने के लिए। तो उस वक्त मिर्जा साहब को मिर्जा अहमद बेग की एक नौउम्र लड़की थी, यानी बिल्कुल छोटी लड़की थी, वो पता नहीं किस वजह से पसंद आ गई। इसने मौके की तलाश में यही मौका बहुत जबरदस्त समझा और मिर्जा अहमद बेग को कहा कि मैं आपके लिए दस्तखत तब करूंगा कि जब आप अपनी छोटी बच्ची को जो नौउम्र लड़की है वो मेरे निकाह में दे दे, तो फिर इसके वजह से जो मिर्जा अहमद बेग है मोहम्मदी बेगम का जो वालिद था वो बहुत गुस्से में आ गया और बजाय इसके कि उससे दस्तखत ले दे, किसी तरीके पर भी वो राजी नहीं हुआ कि मैं अपनी बेटी उसके निकाह में दे दूं, मिर्जा साहब के निकाह में दे दूं। मिर्जा साहब ने फिर गलत और झूठी पेशनगोइयां गढ़ना शुरू कर दी और 3 पेशनगोइयां कर दी। मिर्जा अहमद बेग को कहा कि मेरे पास ये पेशनगोई है आपके लिए कि ये लड़की आप या तो मुझे दे दे, अगर आप मुझे नहीं देंगे तो फिर न ये आपके लिए मुबारक होगी और न जिसके साथ इस लड़की की शादी होगी उसके लिए मुबारक होगी, बल्कि ये पेशनगोई कर दी कि ये लड़की जिसके निकाह में जाएगी वो 2.5 साल के अंदर मर जाएगा। एक फिर आप जो है यानी मोहम्मदी बेगम का जो वालिद है मिर्जा अहमद बेग, आप 3 सालों के अंदर मर जाएंगे। और ये पेशनगोई कि बिल आखिर मोहम्मदी बेगम बेवा होकर मेरे निकाह में आएगी और ये तकदीरी मुबरम है। तकदीरी मुबरम का मतलब ये है कि वो किसी सूरत में भी टल नहीं सकती ये बात, यहाँ तक कि उसने कहा कि अगर तकदीरी मुबरम टल जाए तो अल्लाह की बात जो है ना वो गलत साबित हो जाएगी। तो अल्लाह की बात गलत साबित होती नहीं है तो तकदीरी मुबरम टलती नहीं है। इस वजह से मोहम्मदी बेगम का मेरे निकाह में आना ये यकीनी है। अब मेरा असल मकसद और असल मंशा ये है कि देखिए इसमें मिर्जा साहब ने 3 बातें की हैं। नंबर 1, उसके वालिद के बारे में कहा कि आप 3 साल के अंदर मरेंगे और जो मोहम्मदी बेगम का शोहर होगा वो 2.5 साल के अंदर मरेगा। गोया कि मोहम्मदी बेगम का शोहर पहले मरेगा, बाद में जो है उसका वालिद मरेगा, और इससे बढ़कर मोहम्मदी बेगम बेवा होकर मेरी निकाह में आएगी। तो असल मकसूद मोहम्मदी बेगम मेरी निकाह में आएगी हर हालत में। अब मिर्जा साहब ने इसको तकदीरी मुबरम भी कहा। मोहम्मदी बेगम उसकी निकाह में बिल्कुल नहीं आई, यहाँ तक कि मिर्जा मोहम्मदी बेगम का गम दर्द हसरत दिल में लेकर दुनिया से चल बसे और आखिरी उम्र तक वो किसी सूरत में उसकी निकाह में नहीं आई। मिर्जा साहब ने जो पेशनगोई की वो अपने पेशनगोई में बिल्कुल झूठा साबित हो गया। और मिर्जा साहब लिखते हैं किसी इंसान का अपनी पेशनगोई में झूठा निकलना खुद तमाम रसवाइयों से बढ़कर रसवाई है। रूहानी खजाइन जिल्द 15 सफ़ा 382। दूसरी जगह लिखते हैं जो शख्स अपने दावा में काजिब हो इसकी पेशनगोई हरगिज पूरी नहीं होती। तो मिर्जा साहब ने अगर मुजद्दिदियत का दावा किया है या कोई भी दावा किया है, जो भी दावा किया है उसकी पेशनगोई सही साबित नहीं हुई तो उस वजह से वो अपने तमाम दावों में जो है वो झूठा, कज़्ज़ाब और दज्जाल है। रूहानी खजाइन जिल्द 22 सफ़ा 323। सदाम हुसैन साहब, आपने बात तो बड़ी अच्छी की, लेकिन इसमें आप एक चीज भूल गए। मिर्जा साहब ने जब ये पेशेंट गोया की थी तो उन्होंने 6 शराइत रखे थे, 6 शराइत, 6 नोट पॉइंट्स। वो आपने हमारे साथ नहीं पढ़े। आप जब 6वां पॉइंट पढ़ेंगे ना, 6वां, तो आपको अपने दावे का जवाब मिल जाएगा। आप हमारे साथ वो सामने वो 6 शराइत पढ़े तो मैं आपको इसका जवाब दे दूं। हवाला पूरा लेकर आए मेरे सामने, हवाला पूरा पढ़े मेरे सामने। जी सदाम हुसैन साहब। जी वो 6 शराइत बताए कौन कौन से? यार हवाला आप लेकर आए, शराइत मैं बताऊं? मैंने बगैर शराइत के हवाला जिक्र कर दिया, मैं शराइत की तरफ जाता ही नहीं। हवाला बन आप गलत साबित कर देने में मान जाता हूं, बयान करें, मैं मान जाता आप हूं। माने ना माने, आप हवाला लेकर आए, मैं नहीं लेकर आया। जी हवाला आपका है, मेरा नहीं है। आप किस में कि आप वो 6 शराइत भी लेकर आए?
میں کہتا ہوں آپ یہ پڑھے نا، اگر آپ کو اس سے اتفاق ہے میرے اس پیشن، میں نے جو کہا ہے آپ میرے پیشن گوئی کی سمجھے، جو میں نے پیشن گوئی کی غلط ہے، مجھے اتفاق بالکل نہیں ہے. آپ 6 شرائط لے کر میں جواب شرائط دیتا آپ ہوں. بیان کریں. یار کس قسم کا مناظر ہے؟ حوالہ آپ کی بھائی شرائط میں نہیں بیان کہتا کرو. ہوں جو حوالہ میں نے دیا ہے اس کے حوالے کا میں پابند ہوں، شرائط آپ بیان کریں، اس میں غلط ثابت کر دینا بات. چلے جی، آپ جواب دیں یہ نا، حوالہ جو آپ آپ نے پڑھا ہے نا، جواب یہ دیں نا. ٹھیک، اب بات سن لینا، ٹائم ضائع ہو رہا ہے میرا. یہ جو حوالہ آپ نے پڑھا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے پاس پرچی ہے کہ کیا ہے. اس کے نیچے 6 پوائنٹس ہیں، وہ پڑھے، میرے سامنے پورا حوالہ پڑھے، میں جواب دیتا ہوں. تو یہ تم پر ہے نا بھائی غلام آپ جامری، یہ جواب تم دیں پڑھو. نا. چلو میں پڑھ لیتا ہوں. اس کا جواب دے دو پورا اس کو. 6 وہ تو پڑھ لو نا، پورا میں حوالہ تو پڑھ لو. پڑھ لیتا ہوں، میں پڑھ لیتا ہوں یار آپ کے لیے. وہ 6 شرائط بھی پڑھے ساتھ میں. میں پڑھ لیتا ہوں، اب میں حوالہ نکال کے پڑھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ایک منٹ جی، وہ 6 شرائط بھی جی. ساتھ میں پڑھے، آپ پورا حوالہ. انتظار کیجیے، میں حوالہ نکالتا ہوں ایک منٹ، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ کی تسلی کے لیے میں وہ نکال لوں. پتہ چلے، ٹھیک ہے؟ آدھے حوالے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ ریحان صاحب یہ میرا وہ آن کر دے تاکہ میں کیمرے سے آپ کو دکھا دوں 6 شرائط، یا ایسے ہی پڑھوں؟ جی آ رہی ہے. گلاب صاحب خاموش ہیں. ہاں آ رہی ہے، اچھا آ رہی ہے. اچھا، اب میں پڑھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ کو جو ہے نا وہ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ دیکھیے مرزا صاحب لکھتے ہیں میری اس پیشن گوئی میں نہ ایک بلکہ 6 دعوے ہیں. امید ہے آپ لوگ سن رہے ہوں گے. نمبر 1، پہلا، اول، نکاح کے وقت تک میرا زندہ رہنا. دوم، نکاح کے وقت تک اس لڑکی کے باپ کا یقیناً زندہ رہنا. سوم، پھر نکاح کے بعد اس لڑکی کے باپ کا جلدی سے مرنا جو 3 برس تک نہیں پہنچے گا. چہارم، اس کے خاون کا 2.5 برس کے عرصے تک مر جانا. نمبر 5، پنجم، اس وقت تک کہ میں اس سے نکاح کروں اس لڑکی کا زندہ رہنا. ششم، پھر آخر یہ کہ بیوہ ہونے کی تمام رسموں کو توڑ کر باوجود سخت مخالفت اس کے اقارب کے میری نکاح میں آ جانا. میری نکاح میں اصل مقصودی چیز گلاب جامن صاحب یہ آخری بات ہے کہ محمدی بیگم مرزا صاحب کی نکاح میں آئی تھی یا نہیں. آپ نے اس کو ثابت کرنا ہے کہ محمدی بیگم کی محبت. جی بھائی میں کر دیتا ہوں. آپ ٹھیک ہے بس میں ابھی بات ثابت شروع کر ہونے دیتا دیں ہوں. یار. سیدو صاحب، گلاب جامن صاحب، آپ نے اس بات کو ثابت کرنا ہے. مرزا غلام محمد صاحب کہتے ہیں کہ محمدی بیگم کا میرے نکاح میں آنا یہ تقدیر مبرم ہے. تقدیر مبرم کا مطلب یہ ہے وہ کسی حالت میں بھی ٹل نہیں سکتی، لہٰذا محمدی بیگم کا میرے نکاح میں آنا ہر حالت میں لازمی ہے. اب اگر محمدی بیگم مرزا غلام احمد کی نکاح میں آئی تو فبیہا، اس کی پیشن گوئی سچی ثابت ہو گئی. اگر اس کی نکاح میں نہیں آئی، پیشن گوئی غلط ثابت ہو کر مرزا کذاب، دجال اور ملعون ثابت ہو گیا.